अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। मैं हूँ एस एम फ़ारूक सागरी। कल मैंने थोड़ी सी गुफ्तगू की थी जॉइंट फैमिली सिस्टम के बारे में, इसके नुकसानात के बारे में बताया था आप लोगों को। वो एक अलग वीडियो है, वो शायद आपकी नज़रों से गुजरी हो। वो उसके बारे में मुझे और थोड़ी सी मालूमात हुई है, तो वो मैं आपकी गोशगुजार करना चाहता हूँ। एक तो ये बात है कि जॉइंट फैमिली के अंदर रह रहे हैं ना, इन्हें बहुत बड़ी जॉइंट फैमिली हो, मतलब ये कि 3 4 5 भाई हों, उनकी औलादें हों, फिर उनकी औलादें हों, वो एक ही घर में रह रहे हों। तो वो यहाँ पर ना ये जो है ना बड़े किस्म के जरासीम पैदा होना शुरू हो जाते हैं। बेशक वो लोग सब अपना अपना अलग कारोबार कर रहे हो, अलग अलग काम कर रहे हो, लेकिन वो एक दूसरे की ताक झांक में लगे रहते हैं कि ये क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है। अगर उनमें से कोई आगे बढ़ रहा हो ना, तो फिर वो दूसरे उन पे हसद करने लगता है, फिर वो उसके तोड़ कर आने लगता है। वो जादू शहर का वो इंतज़ाम करता है कि यार ये कैसे बढ़ रहा है आगे, इसकी टांगें खींचो। वो जादू वादू करवाना शुरू कर देता है। कभी बकरे की सिरिया मिलती है, कभी बकरे के पाए मिलते हैं घर के सामने से, कभी पानी का छिड़काव मिलता है। तो वो एक ये है बहुत बड़ी बात जो है, यदि कि ये मुझे इसके बड़े ज़बरदस्त मुज़िर असरात हैं। यानी कि बेशक आप अलग काम कर रहे हो लेकिन एक घर में रह रहे हो, ये बहुत बुरी जो है ना, बहुत बुराइयों को जन्म देता है एक घर में रहना। दूसरे क्या होता है कि इश्क मुश्क शुरू हो जाता है। उधर उनकी कज़न, उनके ये है सब कज़न वगैरह, लड़के लड़कियाँ, ये वो खेल रहे, ये कर रहे, वो कर रहे, मिलने मुरा रहे। तो वो और भी दास्तानें रकम होना शुरू हो जाती हैं। तो ये जो है मैंने गिरा दी है पहले जो से मुज़िर असरात। एक एक ये भी बड़ा मुज़िर असर है। अब ये देखें हमारे जो है आजकल इतनी होती जा रही है कारोबारी सख्तियाँ, कारोबारी मुश्किलात, कि आदमी बस इसी काम में लगा के यार उसका तोड़ करो, वो कैसे आगे निकल गया, उसकी टांगें खींचो, वो कैसे आगे निकल गया, इन कामों में लगा हुआ है। तो लोग ये जादू वादू करवाने लगे हैं। अब ये जादूगर जो होते हैं ये भी बड़े किस्म के, कोई हिंदू जादूगर, कोई ईसाई जादूगर होता है, लोग उनके पास जाते हैं। पहले तो कोई अपने तोड़ कराता है, जिससे जिस पर जादू का शक है वो तोड़ कराने जाता है, वो मुफ्तियों के पास जाता है, खूब इलाज मुआवजा कराता है, लेकिन कोई फाका नहीं होता। आखिर उसको उन्हीं के पास जाना पड़ता है। ये जो हड्डियों से या खून से या कब्रिस्तानों में जाके अमल करते हैं ना, ये इलाज इनका वहीं होता है। हम जो भी पढ़ लें ना, जो भी कुरानी आयत पढ़ लें, अमूमन ये देखा गया है कि उससे कोई फ़ायदा नहीं होता, और लोग उनके पास ही जाते हैं जो जो हिंदू वगैरह जो है, कि वो क्या करते हैं, कैसे अमल करते हैं। यानी हमारा ईमान कमज़ोर होता जा रहा है। अब ये है कि ये सोचने वाली बात है कि ये जादू कैसे मार दे वजूद में आया। तो ये आपने पढ़ा होगा, सबको पता होगा कि ये दो फरिश्ते थे, हारूत और मारूत। ये बाबुल में शहर में उतरे थे। तो वो लोगों को उनके पीछे पड़ गए कि जी हमें जादू सिखाओ, हमें जादू सिखाओ। अब वो उन्होंने कहा जी हम तो फरिश्ते हैं, हमको अल्लाह का हुक्म नहीं है। तो बहरहाल हम आपको थोड़ा सा सिखा देते हैं कि मियाँ बीवी के दरमियान इख्तलाफ पैदा करना, कि कैसे मियाँ बीवी को लड़ाना है। उन्होंने उनको ये चीज़ें सिखा दी। अब वो चल चल और आगे पता नहीं और उन्होंने कुछ सीखे क्या किए। यानी बाबुल से शुरू हुआ है, बाबुल के बाद फिर ये मिस्र में शुरू हुआ। मिस्र के अंदर ये आप लोगों को पता है फिरौनों के ज़माने में कितने जादूगर होते थे। मिस्र पहुंचा, मिस्र के बाद फिर उसका यूनान पहुंचा, और उसका क्या नाम है जो दूसरी कई यानी कि बेशुमार हैं। ये आर्य नस्ल के लोग थे, आर्य नस्ल के लोग, ये भी इनको मंत्र जंतर आते थे। ये जब यहाँ आए ना इंडो पाकिस्तान में, तो ये मंत्र वंत्र पढ़ते थे, इन्होंने ये मंत्र वगैरह यहाँ सिखा दिए। वो इस तरह डेवलप होता रहा। अच्छा, जो अरब के लोग थे ना, वो भी शुरू शुरू में ये जिन्नात जिन्नात को बड़ा, यानी उनको पूछते थे जिन्नात को। अरबी उनको पूछते थे, उनसे मदद मांगते थे, उनको खुदा मानते थे जिन्नात को। क्योंकि जिन्नात तो बड़े बड़े करिश्मे दिखा देते थे, गायब हो गए, आ गए, ये किया वो किया। तो वो उनके बड़े एतकाद करने लगे थे अरब लोग। वो यमन से आते थे लोग, यानी कि काफिले आते थे जिन्नातों के, और इनको गुरु मान उनकी पूजा शुरू कर दी थी अरबों ने इनकी जिन्नात की। यानी कि इतना उनका, क्योंकि वो जादू जानते थे। जिन्नात को तो मतलब ये है कि बहुत सी चीज़ें पता होती जो मख्फी चीज़ें हैं, वो जिन्नात को पता होती, हम तो देख नहीं सकते, वो देख लेते। इस तरह करते करते ना अब मिस्र के अंदर फिरौनों के ज़माने में जादू था बहुत ज़्यादा। आजकल भी है, हालांकि वहाँ पाबंदी लगा दी है, और वहाँ काहन भी है, वो चुप छुपा के सब काम करते हैं, और लोग उनके पास जाते हैं, वो इलाज मुआवजा कराते हैं।
اب یہ کیا وجہ ہے کہ ہم جاتے ہیں کہ کوئی قرآنی آیات سے یا قرآن شریف سے یا جو بھی اس سے اس کا علاج کرائیں، اس سے افاقہ نہیں ہوتا. یہ سوچنے والی بات ہے کہ یہ کیا وجہ ہے. اور جب ہم ان لوگوں کے پاس جاتے ہیں تو اس کا افاقہ ہو جاتا ہے. تو یہ کچھ سمجھ میں. اب یہ دیکھیں کہ جادو ہے کیا، یعنی کہ یہ کچھ چیز ہے نا، کوئی علم ہے نا. اب علم کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے کہ رب زدنی علما، یعنی اللہ سے دعا مانگو اے اللہ میرے علم میں اضافہ فرما. اب اس میں اللہ نے وضاحت تو نہیں نا کہ کون سا علم میں اضافہ فرما. علم تو سائنس بھی ہو سکتی ہے، انٹرنیٹ، کمپیوٹر، یہ وہ ہر چیز ہوتی، زمین کا علم، یہ وہ جادو بھی ہو سکتا ہے. یعنی جادو بھی تو ایک علم ہے نا، کہ بھی رب زدنی علم، کہ اللہ ہمارے علم میں اضافہ فرما. تو وہ یعنی علم پہ بہت زور دیا، لیکن یہ ڈیفائن نہیں کیا کہ علم کون سا علم ہم حاصل کریں. بہرحال میں بھی یہ سمجھتا ہوں یہ علم ہے یہ. اب یہ جو کرتے ہیں قبرستانوں میں جا کے پتہ ہڈیوں کا، افریقہ میں جادوگر بڑا مشہور ہے، وہ کھوپڑیوں کرتے، انسانی کھوپڑیوں سے علاج کرتے ہیں وہ، یعنی اس سے جادو کرتے ہیں. اور آپ حیران رہ جائیں گے ان کے جادو کو دیکھ کے. اور پھر ہندوستان بڑا مشہور تھا جادو کے لیے. وہاں عرب دنیا سے لوگ ادھر آتے تھے جادو سیکھنے کے لیے کہ چلو ہم یہاں جادو سیکھیں. تو وہ پتہ نہیں کیا کیا کرش میں کیا کیا دکھاتے تھے کہ یہاں پر وہ بڑے ان کے موتقد ہو جاتے تھے. اور وہ اس کو بڑا یعنی کہ ہندوؤں کا جو ہے نا، عرب لوگ کہ یار یہ دیکھو کتنا بڑا جادو ہے، یہ دیکھو کتنا بڑا جادوگر ہے. تو وہ سیکھتے تھے یہاں آ کے ہندوستان میں بھی عرب، یعنی اس طرح یہ جادو پھیلا ہے. تو یہ ہے کیا چیز، یعنی کہ یہ جادو جو ہے نا یہ ہے کیا چیز. اب آج کل اتنی ایڈوانسمنٹ ہو گئی ہے، سائنس کی دنیا ہے، لیکن یہاں یورپ وغیرہ میں لوگ یہ جادو سیکھ رہے ہیں. وہاں آشرم کھلے ہوئے ہیں. تو وہ چھوٹے موٹے کام کرنے کے لیے نا، اپنے جیسے کہ کوئی کاروباری ہے کہ چھوٹے موٹے کام کے لیے وہ جادو چھوٹا موٹا اس میں سیکھے ہوئے ہوتے ہیں. تو کوئی میسمرائز کر دیتا ہے، کسی کو کچھ کر دیتا ہے یہ وہ، اور وہ کامیاب جا رہے ہیں. تو یہ بات ہو رہی تھی جوائنٹ فیملی سسٹم کی، کہ یہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہے نا، ایک تو یہ وجہ ہے. اگر ہم جوائنٹ فیملی وہ یہ رہے گی، اس کا یہ ہے کہ آدمی دور دور رہے، یعنی نزدیک بھی نہ رہے، یعنی اپنے کم از کم اپنے بھائیوں رشتہ داروں سے دور رہے. چاہے ایک اس محلے میں تو ایک دوسرے محلے میں ایسے رہے. جب رہے گا پھر اس کو سکون بھی ملے گا اور اپنے ہر چیز میں آزاد بھی ہوگا. تو یہ ہے برائیاں اس کی. تو جادو کو اب یہ کیسے ختم کیا ہے، یہ تو بڑا مشکل کام ہے. یہ سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ کیا کرے. ایک طرف کھائی دوسری طرف کنواں، جب ادھر علاج نہیں ہو رہا تو ادھر جاتا ہے آدمی مجبور. اور آدمی ایسے دیکھا کہ لوگ مر گئے ہیں، میں نے دیکھا جادو کے اثر سے لوگ مر گئے ہیں. تو وہ ان کی فیملیز بڑی پریشان ہے کہ یار یہ کیا کریں ہم، کس طرح اس کا. بہرحال یہ اس کی جو ہے نا، اس کو ایک تو جوائنٹ فیملی سسٹم جو ہے نا یہ ختم ہونا چاہیے. یہ ختم کرے، دور دور رہیں، کیونکہ کسی غیر سے ہمیں کیا تعلق. اب کوئی غیر ہے وہ کچھ بھی کر رہا ہے، اس کے لیے ہم حسد نہیں کریں گے، لیکن جو اپنے آگے بڑھ رہے ہوں گے نا اس کی ٹانگیں ضرور کاٹیں گے. یہ ہوتا ہے، اس کی ٹانگیں ضرور کاٹیں گے. لہٰذا جتنے دور رہو گے اتنی پیار محبت بڑھے گی، جتنے دور رہو گے. اور جتنے نزدیک رہو گے تو پیار محبت سب ختم ہو جائے گی. تو یہ سب برائیوں کی جڑ گیا جوائنٹ فیملی سسٹم. باقی آپ لوگ اس کا تجزیہ کیجئے کیا ہے. اللہ حافظ.